IGKPK के सनाउल्ला अब्बासी की डेरा में प्रेस कॉन्फ्रेंस। उनका कहना था कि पाक फौज के तावन से शहरों में रौनकें बहाल हुई हैं। पाक फौज ने इंसानी हुकूक की बहाली, दहशतगर्दी, ड्रग माफिया और जराइम पेशा अफराद के जहतों से निजात दिलाई। सूबे में बिलखसूस डेरा इस्माइल खान में सूरत हाल बहुत बेहतर है। पहले धमाके रोजाना की बुनियाद पर होते थे, अब कुछ नहीं। इंजमाम अच्छा फैसला है, इससे हुकूक की बहाली होगी। कबायली इलाकों के इंजमाम के समराज जाहिर होंगे। इंजमाम के असरात खैबर पख्तूनख्वा के अलावा रीजन में नजर आएंगे। जुनूबी वजीरिस्तान में पहली मरतबा मंशियात और असला लहराने पर 19 मुकदमा दर्ज हुए, जो नाकाबिल यकीन तस्वुर किए जाते हैं। स्पेशल फोर्स कुछ दिनों तक रेगुलर पुलिस का हिस्सा बन जाएगी। 200 शहदा के खानदानों के सरकारी रोजगार के हुसूल के लिए हुकूमत से राबते में है। अमन अमान सूबाई हुकूमत की अवलीन तरजीह है। पुलिस से मुकम्मल तआवुन किया जा रहा है। लेवल खासदारियों के मामला 3 से 6 माह तक हल हो जाएंगे। कबायली इलाकों में पुलिस मुकम्मल फंक्शनल हो गई है। IGKP के सनाउल्ला अब्बासी डेरा इस्माइल खान जमीयत उलमा इस्लाम के मरकजी अमीर मौलाना फजलुर रहमान ने कहा है कि आयन के आर्टिकल 6 के तहत अपने ऊपर मुकदमा ना बनाने के लिए किसी की मिन्नत नहीं करूंगा। जिसको शौक है मुकदमा बनाए, फिर मैं बताऊंगा कौन आर्टिकल 6 के मुरतकिब हुए हैं कि मुल्की इदारों का एहतराम करते हैं मगर राय से इख्तलाफ रखते हैं, मुल्की सलामती को नुकसान पहुँचाने पर खामोश नहीं बैठेंगे। कबायल की नुमाइंदगी जमीयत उलमा इस्लाम के पास है और वो कबायल के मसाइल से आगाह है। धांधली की बुनियाद पर इलेक्शन के नताइज हासिल किए गए, जबर और ताकत के जोर पर फैसले नहीं मानते। वो बाईपास पर डेरा इस्माइल खान में जमीयत उलमा इस्लाम शकी वजीरिस्तान के जेर एहतमाम पैगाम जमीयत वजीरिस्तान कन्वेंशन से खिताब कर रहे थे। कन्वेंशन की सदारत महतम मदरसा मजाहिरुल उलूम शकी जुनूबी वजीरिस्तान ने की, जबकि कन्वेंशन की सरपरस्ती मौलाना शौकतुल्लाह अमीर जमीयत उलमा इस्लाम शकी ने की। कन्वेंशन में कायदे हिज्ब इख्तलाफ खैबर पख्तूनख्वा असेंबली मौलाना लुत्फुर रहमान, MNA मुफ्ती अब्दुल शकूर, मेंबर सूबा असेंबली मौलाना असामुद्दीन, जिले जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद अशफाक एडवोकेट, जिले मालियात नूर असगर वजीर, सीनियर नायब अमीर मौलाना उबैदुर रहमान और अहमद खान कामरानी, मौलाना कमर जमान समेत JUI डेरा इस्माइल खान टांग और जनूबी वजीरिस्तान के अहदेदारों और कारकुनान ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मौलाना फजल रहमान ने कहा कि फाटा को इंजमाम के बाद कुछ ना मिला। एक झूठी रिपोर्ट की बुनियाद पर फाटा को खैबर पख्तूनख्वा में शामिल किया गया। हमें रियासत और रियासती इदारों से भी हमदर्दी है। हम आजाद रियासत में हरगिज नहीं रह सकते। मौजूदा सेलेक्टेड हुकूमत नाचाए से धांधली की बुनियाद पर इलेक्शन के नतज हासिल किए गए, जबर और ताकत के जोर पर होने वाले फैसले नहीं मानते। हुकूमत जमहूरियत की बुनियाद पर होती है। पूरी कौम को गुलाम बनाया जा रहा है। मुल्क को सियासी, जुग्राफिया और माली तौर पर तबाह कर दिया गया है। मईशत की बदहाली पर अवाम खुदकुशी कर रहे हैं और बच्चे बराए फरोख के इश्तहार लगाए जा रहे हैं। कबायल अपने हुकूक के हुसूल के लिए लड़ रहे हैं। जिस तरह पाकिस्तान के अंदर आइन का गैर मौसर है, इसी तरह हिंदुस्तान का आइन मकबूसा कश्मीर में गैर मौसर है। हमने हुकूमत से कहा था कि कबायल के इंजमाम के हवाले से कबायल की राय का एहतराम किया जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। कन्वेंशन से खिताब करते हुए JUI फाटा के अमीर अहम MNA मुफ्ती अब्दुल शकूर ने कहा कि हमें किसी से हुबुल वती का सर्टिफिकेट लेने की जरूरत नहीं। 2 मार्च को पिशावर में हुकूक कबायल कॉन्फ्रेंस में कबायल के हवाले से ठोस फैसले करेंगे। मौलाना शौकतुल्लाह ने सफातनामा पेश किया। नौशेरो फिरोज से खबर शामिल करते हैं। शहनाज अंसारी के नमाज जनाजा मदरसा हाई स्कूल के ग्राउंड में अदा की गई, जिसमें सियासी, समाजी और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। नमाज के बाद शहनाज अंसारी की मैयत इस्माइल शाह कब्रिस्तान में दफन की गई। इस मौके पर आजिज धामरा, MNA जुल्फिकार भाई, MPA मुमताज पांडियो, MPO सैयद सरफराज अली शाह, डिप्टी कमिश्नर नौशेरो फिरोज राव शाहिद बिलाल, SSP नौशेरो फिरोज डॉक्टर फारूक आवान और दीगर ने नमाज जनाजा में शिरकत की। इस मौके पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं का कहना था कि शहनाज अंसारी एक बहादुर वर्कर थी और जमहूरियत के लिए जिद्दोजहद की और निचले तबके से ताल्लुक था और गरीबों की आवाज़ थी। उनको सिक्योरिटी क्यों नहीं दी गई? इसका सबब IG सिंध और PP के साथ दुश्मनी है या रिवायती पुलिस गफलत है, जिसकी वजह से कौम का इतना बड़ा नुकसान हुआ? आवाम जानना चाहती है। हम 3 दिन शोक का ऐलान करते हैं। नौशेरो फिरोज, एरिया रिपोर्टर अफजल अली मंगी। दादू मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई के खिलाफ शहरी सड़क पर निकल आए। अवामी सजाग इत्तेहाद के जेर एहतमाम समाजी तंजीमों की एहतजाजी रैली अल्लामा आया काजी लाइब्रेरी से निकाली गई। रैली मुख्तलिफ रास्तों से होती हुई दादू प्रेस क्लब पर इख्तिताम पजीर हुई। रैली में सैकड़ों की तादाद में महंगाई के सताए लोगों की शिरकत। रैली के शुरुआत हाथों में प्ले कार्ड उठा रखे थे। बढ़ती हुई महंगाई के खिलाफ शदीद नारेबाजी।
وفاقی حکومت اور سندھ حکومت نے ظلم کی انتہا کر دی ہے مظاہرین، وزیراعظم ریلیف پیکج یوٹیلیٹی اسٹور پر دستیاب نہیں ہے، غریب آدمی کا جینا مشکل بنتا جا رہا ہے، مہنگا پر قابو پا کر عوام کو ریلیف فراہم کیا جائے مطالبہ۔ رپورٹ اعجاز علی چانڈیو دادو۔ فاروق آباد کے نواحی گاؤں ایشرکے کے قریب تیز رفتار رکشہ بے قابو ہو کر الٹ گیا، حادثے میں رکشے پر سوار 7 خواتین زخمی ہو گئی۔ ریسکیو 112 شیخوپورہ نے موقع پر پہنچ کر زخمیوں کو فوری طبی امداد دینے کے بعد ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال شیخوپورہ منتقل کر دیا۔ زخمیوں میں تمام خواتین شامل ہیں جو فاروق آباد کی طرف فوتگی پر جا رہی تھی۔ زخمی ہونے والی خواتین میں ارشاد بی بی زوجہ، عارف 55 سال، شبانہ زوجہ کیسر 30 سال، تہمینہ زوجہ مالک 60 سال، شہناز بی بی زوجہ انور 35 سال، فرزانہ بی بی زوجہ بابر 25 سال، شبانہ زوجہ صابر 45 سال اور سکینہ بی بی زوجہ صغیر 70 سال شامل ہیں۔ رپورٹ ایم بلال احمد، فاروق آباد۔ شیخوپورہ نارنگ منڈی پر تیز رفتار ٹویوٹا وین کا ٹائر پھٹنے سے وین سامنے سے آنے والی لینڈ کروزر سے ٹکرا گئی۔ وین میں سوار نواز شریف ہسپتال لاہور کے ایم ایس ڈاکٹر گلزار احمد سمیت اسٹاف کے 7 افراد زخمی ہو گئے۔ ریسکیو 112 نارنگ منڈی کی امدادی ٹیم نے موقع پر پہنچ کر زخمیوں کو طبی امداد دینے کے بعد نواز شریف ہسپتال شیرہ والا گیٹ لاہور منتقل کر دیا۔ اطلاع کے مطابق نواز شریف ہسپتال لاہور کے ڈاکٹر اور اسٹاف شادی پر ناروال کی طرف جا رہے تھے کہ بدو ملی کے پاس ٹائر پھٹنے سے سامنے آنے والی لینڈ کروزر سے ٹکرا گئے، جس سے وین میں سوار 7 افراد زخمی ہو گئے، جن کو ریسکیو اہلکاروں نے نواز شریف ہسپتال لاہور منتقل کر دیا۔ رپورٹ آصف علی، شیخوپورہ۔ چنیوٹ پولیس جنرل پریڈ پولیس ملازمین کے ڈسپلن اور ٹرن آؤٹ کو بہتر بنانے کے لیے پولیس لائن میں جنرل پریڈ کا انعقاد۔ ضلع بھر سے پولیس افسران اور ملازمین، ایلیٹ فورس، ٹریفک پولیس اور لیڈیز اہلکاروں کی شرکت۔ ڈی پی او سید حسین حیدر نے پریڈ کا معائنہ کیا، پولیس افسران اور ملازمین کی ویلفیئر کے لیے تمام ممکن اقدامات کو یقینی بنائیں گے ڈی پی او، اپنے فرائض نیک نیتی اور محنت سے سر انجام دے سید حسین حیدر۔ رپورٹ بلال الطاف، نیوز ٹائم، چنیوٹ۔ شیخوپورہ کے گاؤں کالوکے میں ملک واجد نامی شخص ملیشیا سے دلہن بیا لائے، انہوں نے میڈیا سے اپنے خیالات اور اپنے تاثرات کا اظہار کیا۔ ملک واجد صاحب نے کہا کہ میری بیوی میرا بہت خیال کرتی ہیں اور بہت زیادہ سپورٹیو ہیں، پاکستانی خواتین کی طرح ایک اچھی خاتون ہیں۔ ان کی بیوی ستی رضیہ ملیشین خاتون نے کہا کہ پاکستان ایک بہت اچھا ملک ہے اور مجھے یہاں آ کر بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے۔ انہوں نے پاکستان کے مختلف تفریحی مقامات کا وزٹ بھی کیا۔ رپورٹ آصف علی، شیخوپورہ۔ فیصل آباد کے تمام کالجز کے طلبہ و طالبات کی جانب سے فیصل آباد کے تمام شاہراہوں کی دیواروں کو خوبصورت اور دیدہ زیب پینٹنگ سے سجانے کی مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ طلبہ و طالبات اپنے اپنے فن کا مظاہرہ کرنے کے لیے فیصل آباد کی شاہراہ چناب کلب چوک آ پہنچے اور تمام طلبہ و طالبات کو ڈپٹی کمشنر محمد علی کی جانب سے اعلیٰ کارکردگی پر شیلڈوں سے نوازا جائے گا۔ رپورٹ ڈسٹرکٹ رپورٹر سید اویس شبیر، فیصل آباد۔ چنیوٹ ایگری ٹورائزم ڈیولپمنٹ آف کارپوریشن آف پاکستان کی طرف سے چنیوٹ میں گڑ میلے کا انعقاد کیا گیا، جس میں گڑ کی افادیت کے ساتھ ساتھ پنجاب کے کلچر کو بھی اجاگر کیا گیا۔ ایگری ٹورائزم ڈپارٹمنٹ اور گرین لائف سٹائل کے اشتراک سے چنیوٹ کے نواحی علاقے میں گڑ میلے کا انعقاد کیا گیا، جس کا مقصد لوگوں میں شفاف آب و ہوا اور دیہاتی زندگی کی افادیت کو اجاگر کرنا اور شہریوں اور دیہاتوں کے لوگوں کو قریب لانا تھا۔ میلے میں بغیر کسی کیمیکل کے استعمال سے گڑ بنانے کے طریقے بھی بتائے گئے۔ میلے میں مکمل دیہاتی ماحول پر پنڈال سجایا گیا۔ میلے میں مکئی کی روٹی، ساگ اور لسی کے علاوہ دیگر دیہاتی کھانوں کے اسٹال لگائے گئے۔ میلے میں جی یونیورسٹی فیصل آباد کے علاوہ مختلف کالجز کے طلبہ نے کیمیکل سے پاک گھریلو استعمال کی اشیاء کے اسٹال بھی لگا رکھے تھے، جن کی افادیت سے لوگوں کو آگاہ کیا جا رہا تھا۔ میلے میں بتایا گیا کہ نئی ٹیکنالوجی اور کم توجہی کی وجہ سے لوگ اپنی ثقافت سے دور یا پھر اسے بھول چکے ہیں، اس کو یاد کیا جائے۔ عوام کا کہنا تھا کہ اس قسم کے میلوں کے انعقاد سے نہ صرف اپنے کلچر کو اجاگر کیا جا سکتا ہے، بلکہ عوام کو ہر قسم کی جراثیم سے پاک اشیاء کے بارے میں آگاہی حاصل ہو سکتی ہے۔ رپورٹ بلال الطاف، نیوز ٹائم، چنیوٹ۔ ساہیوال چیچا وطنی کے نواحی گاؤں 106-7R کے امتحانی مرکز میں امتحان دینے والے 8ویں جماعت کے طلبہ پر غیر متعلقہ لڑکے نے اپنے گاؤں کے درجنوں افراد کے ہمراہ گنڈا گردی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اسے شدید زخمی کر دیا۔ اس دوران ایک طلبہ بھی زخمی ہوا، جس کو ٹی ایچ کے اسپتال منتقل کر دیا۔ بعد ازاں طلبہ کی طرف سے پولیس کی طرف سے کارروائی نہ کرنے پر اس واقعے کے خلاف پریس کلب کے سامنے احتجاج کیا اور ڈی پی او کیپٹن محمد علی ضیاء اور آر پی او ہمایوں بشیر تارڑ سے اس واقعے کا نوٹس لے کر متعلقہ تھانے کے عملے اور گنڈا گردی کرنے والے افراد کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا۔